बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में एक अहम तरीन वीडियो लेके हाजिर। नाज़रीन, ये जो हमने सिलसिला शुरू किया है कबूलियत दुआ की साथ का, उसके बारे में जो आपकी पजीराई हमें मिल रही है वो हमारे लिए बहुत बाइस इज़्ज़त है। हम उसी के ऊपर काम कर रहे हैं और उसकी मज़ीद डायमेंशंस के ऊपर भी बात करते जाएंगे। इस महीने यानी अगस्त 2023 में जो कबूलियत की साथ बनती है उसके ऊपर जिक्र करेंगे, लेकिन ये अगस्त 2023 बहुत से हवालों से बहुत अहम महीना है, क्योंकि जुलाई के आखिरी दिनों में आशूरा मुहर्रम, शहादत मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उसके दुख दर्द की कैफियत, उसके अलम, उसकी तकलीफ की कैफियत वो गुजर रही है। और जाहिर सी बात है, रिसालत माब सरकार खत्मी मर्तबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले, रिसालत माब सरकार खत्मी मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफादार जितने भी हैं, उनको उनके घर का दुख, उनके घर की तकलीफ का एहसास तो होता है। ये महीना जो है ये मुहर्रम में आ रहा है और जो कबूलियत की साथ बनती है वो मुहर्रम के दूसरे अशरे में बनती है, उसकी मैं तफसील से बताता हूँ। लेकिन इस मुहर्रम के महीने में एक काम, जिस कबूलियत की साथ के साथ मैं आपको एक और चीज़ बताना चाह रहा हूँ, जो मेरे इल्म के मुताबिक अहम तरीन चीज़ है। कबूलियत की साथ का बताने से पहले मैं उसका जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि वो कबूलियत की साथ से भी अहम तरीन चीज़ है। मुहर्रम का महीना सरकार खत्मी मर्तबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल से मोहब्बत का एहसास पैदा करता है। इस दीन के लिए उस घर की दी गई कुर्बानियों का एहसास पैदा करता है। रिसालत माब सरकार खत्मी मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, उनके दीन के ऊपर अमल करना, उसकी प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन या प्रैक्टिकल उसका जो काम है वो वही है जिसके बारे में खुद सरकार सरवर अंबिया ने कहा था कि मैं तुमसे कोई अजर रिसालत नहीं मांगता सिवाय इसके कि मेरे अहले बैत से मुवद्दत रखना, शदीद तरीन मोहब्बत रखना। अब उस मोहब्बत के लिए एक तरीका बता देता हूँ। ये ओवरऑल है, ये कबूलियत की साथ से हटके है। इस मुहर्रम के अंदर अगर कोई एक चादर जो आप आसानी से ले सकते हो या जो आप अपनी वालदा को, अपनी बहन को इज्जत के साथ पेश कर सकते हो, कोई एक चादर जो आपकी हैसियत के मुताबिक आसानी से, वो एक चादर लें। सादात के घर में, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल के घर में किसी को वो चादर अपनी वालदा की हैसियत से, अपनी बहन की हैसियत से इज्जत के साथ पेश कर। अगर दुनिया को करबला के मैदान में चादर छीनने वालों के अजाब और उनके ऊपर टूटने वाले कहर का आइडिया नहीं है ना, तो किसी को इस बात का भी आइडिया नहीं है कि ये जो चादर आप मुहर्रम में रिसालत माब सरकार खत्मी मर्तबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में इज्जत के साथ पेश करेंगे, इसका अजर क्या है। अगर कुर्बानी जो जिलहज में हमने की है वो हमें पुलसरात से बचा सकती है, तो ये चादर, इसका साया आपको महशर में महसूस होगा। ये चादर महशर में जब सूरज सवा नेज़े पे होगा आपके सर पे साया करेगी। अल्लाह और रिसालत माब को कीमती चीजें नहीं चाहिए, आपकी खुलूस और आपकी नीयत की जरूरत। सच्चे दिल के साथ इस
تکلیف کے احساس کے ساتھ، اس سادات کے ساتھ کربلا میں اس دین کی خاطر کیا گزری. ایک چادر سادات کے گھر میں بطور تحفہ پیش کر دیں، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں 2 نفل شکرانے کے ادا کریں اللہ کی بارگاہ میں، اور رسول اللہ کی بارگاہ میں جا کے پیش ہو کے صرف اتنا عرض کر دیں کہ یا رسول اللہ، ہمارے پاس عزت کی چادر سے بڑی چیز نہیں تھی جو ہم آپ کے گھر کو پیش کر سکتے. ہم نے یہ چادر آپ کی بارگاہ میں آپ کے گھر کو پیش کر دی ہے، یا رسول اللہ اسے قبول فرمائیے. اس کے بعد یقین رکھیں کہ آپ کو ساری زندگی میں کوئی مسئلہ نہیں. میرا کام بتانا ہے، میں بتا سکتا ہوں، کرنا آپ نے کر لیجئے گا تو آپ کی نسلوں کا بھلا ہو جائے گا. اب اپنے ٹاپک کی طرف آ جاتے ہیں. 7 کی بات کرتے ہیں. 7 اس اگست کے مہینے میں جو قبولیت کی 7 آ رہی ہے وہ 18 اگست بروز جمعہ اور 19 اگست بروز ہفتہ، یہ درمیانی رات میں آ رہی ہے. یہ پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق رات 9:05 سے اس کا وقت شروع ہوگا اور 1:10 تک یہ جو ہے یہ 7 رہے گی. تقریباً 4 گھنٹے کا یہ ٹائم بنتا ہے. یہ بڑا اہم ٹائم ہے. مہینہ محرم کا ہے، رسول اللہ سے وفاداری کا ہے، مہینہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے گھر سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کا. اس وقت کو ضائع مت کیجیے گا. سب سے پہلے 2 نفل شکرانے کے ادا کیجیے گا اس نیت کے ساتھ کہ اللہ نے ہمیں رسالت مآب سرکار ختم مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والوں میں کیا، ان کا نام لینے والوں میں کیا، ان کی اولاد سے محبت کرنے والوں میں کیا، رسول اللہ کے وفاداروں میں کیا. اس کا شکرانہ ادا کیجیے. اس کے بعد 1 مرتبہ صرف سورہ الدہر کی تلاوت کیجیے. اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ محمد سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی جو سورت ہے اس کی تلاوت کیجیے گا. پھر 11 مرتبہ سورہ کوثر، 11 مرتبہ سورہ فاتحہ اور 11 مرتبہ سورہ کوثر دوبارہ تلاوت کرنے کے بعد دوبارہ 2 نفل صلاۃ الحاجت ادا کیجیے. اپنی حاجت، اپنی خواہش، اپنی دعا اللہ کی بارگاہ میں پیش کیجیے. اور پھر دیکھیے کہ یہ وقت کرتا کیا. یہ میں نے اس ویڈیو میں 2 چیزیں بتائی ہیں، 2 علیحدہ. ایک وہ عمل بتایا ہے جو محرم میں کسی بھی وقت کر لیجیے، آپ کی بخشش کا، اللہ کی رحمت کا باعث بنے گا. اور دوسری قبولیت کی 7 بتائی ہے. ان 7 میں اپنے لیے بھی دعا کیجیے، اپنے عزیزوں کے لیے بھی دعا کیجیے، اور ان کے لیے بھی دعا کیجیے کہ جن کے لیے کوئی دعا کرنے والا نہیں. ان لوگوں کے لیے بھی دعا کیجیے جو دنیا سے چلے گئے ہیں اور ان کے لیے کوئی ہاتھ اٹھانے والا نہیں. ان سب کے لیے دعا کیجیے. ہمارے لیے بھی، ہماری ٹیم کے لیے بھی دعا کیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. آپ سدا سلامت رہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفاداروں میں شامل رہیں. اللہ حافظ.